प्यारे दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं इरफानी वर्ल्ड यूट्यूब चैनल और मैं हूं मोहम्मद इरफान झारखंड। दोस्तों आज वैलेंटाइन डे और दूसरी तरह के ऐसे ऐसे चीजें निकलकर सामने आ रही है जहां पर लोग जहन्नम से करीब होने वाले हरकत को करके जहन्नम से करीब हो जा रहे हैं। वो तमाम चीजें कर रहे हैं जिसको पैगंबर इस्लाम ने मना किया है। और ये सब भी दोस्तों किस लिए? तो मोहब्बत की आड़ में, मोहब्बत के नाम को आगे करके बेहयाई को आम किया जा रहा है, गैर इस्लामिक चीजों को आम किया जा रहा है और उस दिन का नाम रख दिया है, यहूदी नसरानों ने उस दिन का नाम रख दिया है वैलेंटाइन डे। दोस्तों इसी हवाले से और सच्ची मोहब्बत के हवाले से एक वीडियो आपके लिए लेकर आया हूं, जहां दोस्तों अगर इश्क सच्चा हो, मोहब्बत सच्चा हो तो मुर्दे भी जिंदा हो जाते हैं। कैसे अल्लाह के नबी ने कैसे एक शोहर की मोहब्बत को, एक शोहर की तड़प को देखकर उसकी मरी हुई अहलिया को जिंदा किया, इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं, दिखाने वाले हैं। उससे पहले दोस्तों आपसे अदबन गुजारिश करना चाहेंगे, अगर आप पहली बार मेरे यूट्यूब चैनल इरफानी वर्ल्ड में विजिट कर रहे हैं, इस वीडियो को देख रहे हैं, तो जल्दी से दोस्तों चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, साथ ही साथ बेल के बटन को ऑन कर दें और ऑल नोटिफिकेशन के ऑप्शन को दबा लें। एक सनसनीखेज वाकया आप लोगों के लिए लेकर आए हैं दोस्तों, तो बगौर सुने, देखें और आगे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कर दें। प्यारे दोस्तों, बनी इसराइल का वो ज़माना था जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम इस दुनिया में मौजूद थे। प्यारे दोस्तों, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का गुजर एक कब्रिस्तान से हो रहा था कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की नज़र एक कब्र के नज़दीक पड़ता है, जहां हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ये देखते हैं कि एक इंसान है जो कब्र के नज़दीक बैठकर जारो कतार रो रहा है। दोस्तों जब हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम ने ये मंजर देखा तो उस शख्स के करीब चले जाते हैं और उस शख्स से रोने का सबक पूछते हैं कि इंसान, तुम्हारे रोने का सबब क्या है? तुम क्यों इस कदर आहोजारी कर रहे हो? क्यों इस कब्र के सामने तुम रो रहे हो? तो वो इंसान बड़े ही अदब से उठता है, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की बारगाह में सलाम करता है और फिर कलाम करना स्टार्ट करता है कि या रूहुल्लाह, ये जो कब्र है ये मेरी अहलिया का है और मैं इससे बेपनाह मोहब्बत करता हूँ, और अगर ये मुझे नहीं मिली तो मैं भी इस दुनिया को छोड़ दूंगा, मैं भी इस दुनिया में नहीं रहूंगा। उसकी इस मोहब्बत को देखकर, तड़प को देखकर हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम उस शख्स से ये कहते हैं कि क्या मैं तुम्हारे लिए तुम्हारी इस अहलिया को फिर से जिंदा कर दूं? वो इंसान हाथ जोड़कर कहता है कि या रूहुल्लाह, आप मेरे लिए ऐसा कर दें, आपकी बहुत मेहरबानी होगी। बहरकैफ दोस्तों, अल्लाह के नबी का मौजज़ा भी सामने आना था। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम साहिब कब्र को मुखातिब करके कहते हैं कि ऐ साहिब कब्र, उठ जा अल्लाह के नाम से। बहरकैफ दोस्तों, वो कब्र फटता है और वहाँ से एक हबसी गुलाम निकलकर सामने आ जाता है, जिसकी आंखें लाल लाल थी, बदन से अंगारे टपक रहे थे, लेकिन वो उठता है, हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम का कलमा पढ़ता है और उन्हें सलाम करता है। ये जब देखता है तो वो इंसान कांप जाता है
اور وہ انسان حضرت عیسیٰ علیہ السلام سے یہ کہتا ہے کہ شاید مجھ سے قبر بتانے میں غلطی ہو گئی، یہ میری بیوی کا قبر نہیں ہے۔ بہرکیف حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس حبشی غلام سے یہ کہتے ہیں کہ تم جس طریقے سے تھے پھر اسی حالت میں چلے جاؤ۔ اتنا سننا تھا کہ وہ مردہ حبشی غلام پھر سے مردہ ہو جاتا ہے اور گر پڑتا ہے۔ اس کے بعد اس کو قبر میں پھر سے ڈال دیا جاتا ہے، قبر کو بند کر دیا جاتا ہے۔ پھر دوسری قبر کے طرف حضرت عیسیٰ علیہ السلام مخاطب کرتے ہیں اور اس کو حکم دیتے ہیں کہ اٹھ جا اللہ کے نام سے۔ بہرکیف دوستو اس بار اس قبر سے اس انسان کی اہلیہ، اس کی بیوی، مری ہوئی بیوی اٹھ جاتی ہے، اور اٹھنے کے بعد دوستو وہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو وہ سلام کرتی ہے اور اس کے بعد واپس آ جاتی ہے۔ جب وہ اپنی بیوی کو دیکھتا ہے تو وہ انسان بہت خوش ہو جاتا ہے۔ اس کے بعد حضرت عیسیٰ علیہ السلام وہاں سے چلے جاتے ہیں۔ وہ شخص بھی اپنی بیوی کے ساتھ چلا جاتا ہے، اور کچھ ہی دیری کے بعد اس شخص چونکہ کئی دنوں سے رو رہا تھا، اس کے اوپر نیند کا غلبہ طاری ہو رہا تھا، تو وہ ایک پیڑ کے نیچے اپنی اہلیہ کے اوپر سر کو رکھ کر سو جاتا ہے۔ اتنے دیر میں دوستو اس کی اہلیہ دیکھتی ہے کہ ایک شہزادہ گھوڑے پر سوار ہو کر آ رہا ہے۔ اس کے حسن پہ وہ اہلیہ فدا ہو جاتی ہے، اور اس کے بعد اپنے شوہر کو وہیں چھوڑ کر اس شہزادے کے ساتھ چلی جاتی ہے۔ بہرکیف جب اس انسان کی نیند کھلتی ہے تو وہ اپنے اہلیہ کو نہیں پاتا ہے، تلاش کرتا ہے، خوب تلاش کرتا ہے، اور تلاش کرتے کرتے وہ راجا کے محل تک پہنچ جاتا ہے۔ وہاں جا کر وہ اپنی اہلیہ کو ڈھونڈ لیتا ہے، اور اس کے بعد یہ کہتا ہے کہ یہ میری اہلیہ ہے۔ اس پر شہزادہ آتا ہے اور بولتا ہے نہیں، یہ تمہاری اہلیہ نہیں ہے۔ اس کی بیوی بھی جو ہوتی ہے وہ بھی اپنے شوہر کو پہچاننے سے انکار کر دیتی ہے۔ ادھر بحث چل رہا تھا کہ اچانک سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام وہاں پر آپ جاتے ہیں۔ اس پر وہ انسان کہتا ہے کہ یا روح اللہ، آپ میرے لیے گواہی دے دے کہ کیا اس عورت کو آپ نے میرے لیے زندہ نہیں کیا تھا؟ اس پر حضرت عیسیٰ علیہ السلام اس عورت سے کہتے ہیں کہ تم صحیح بتاؤ، کیا تم اس کی اہلیہ نہیں ہو؟ وہ عورت حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے سامنے بھی جھوٹ بول دیتی ہے۔ اس پر دوستو حضرت عیسیٰ علیہ السلام پھر اس عورت سے کہتے ہیں کہ تم اللہ کے حکم سے جس طریقے سے تھی ویسے ہی پھر سے تم ہو جاؤ۔ اور اس کے بعد دوستو اللہ کے حکم سے وہ عورت پھر سے گر پڑتی ہے اور فوراً مر جاتی ہے۔ تو دوستو اللہ کے ولی اور ایک انسان، اللہ کے نبی اور ایک انسان کا یہ واقعہ کافی سنسنی واقعہ ہے۔ محبت کو پہچانے، محبت سچا ہو تو مردے بھی جی جاتے ہیں دوستو، لیکن محبت کے نام پہ واہیات کام کرنا، بے شرمی کو عام کرنا بالکل گناہ کا کام ہے، اس سے بچے۔